दुरानी साहब हमारे साथ आ गए हैं, मोहम्मद अली दुरानी साहब वफाकी हमारे दोस्त। थैंक यू वेरी मच दुरानी साहब, आपने हमें वक्त दिया। मैं आपकी एक बड़ी अरक्रेज़ी से की गई स्टडी भी देख रहा था। एक तो ये जो आपने एक बड़ा पॉजिटिव रोल अदा करने की कोशिश की। सवाल मेरा ये है कि कोई ऐसा बुरान नहीं है जो आजकल वतन अजीज़ में नहीं पाया जाता, मगर सबसे खौफनाक बुरान तो वो है जो UNDP की रिपोर्ट है, $23 बिलियन हमें इस एलीट पर खर्च करने पड़ते हैं। तो क्या समझते हैं कि अगर हम 13-14 पार्टियां पहले भी लेके आए थे, हर किसी को 2-2 वजारतें देनी पड़ेंगी, हमें तो बड़ी स्मार्ट सी गवर्नमेंट चाहिए हालात के मुताबिक। ऐसी गवर्नमेंट आपको आती नजर आ रही है? मुझे लगता है कि कितने लोगों को शामिल करना पड़ेगा कि ये गवर्नमेंट $23 बिलियन से ज्यादा महंगी पड़ेगी हमें। आपकी क्या राय है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इस सब जहाँ तक ताल्लुक है हुकूमत का और पिछली हुकूमत कितनी हमें महंगी पड़ी, वो जो कोalition गवर्नमेंट 16 महीने की आई थी, इसलिए ये जब मैंने सारा स्टडी किया माजी की, जो माजी में बनने वाली दुनिया में हुकूमतें थी उनको भी, तो ये चीज़ बड़ी क्लियर सी है कि ऐसी हुकूमत उसी वक्त कामयाब हो सकती है अगर किसी डिसिप्लिन में हो। मैंने इसलिए इसी में बड़ा क्लियरली लिखा है कि काबीना जो है वो 30 मेंबरान से ज़्यादा की नहीं हो सकती। काबीना 30 मेंबरान की होगी। वज़ीर आज़म जो है वो जो सबसे ज़्यादा मेंबर्स लाने वाली पार्टी होगी वो 3 नाम देगी, उन 3 में से पार्लियामेंट जो है वज़ीर आज़म को मुंतखब करेगी। तो इसलिए ये जो इस वक्त के इश्यूज हैं गवर्नेंस के, और जो पार्टियों का, जब आप पार्टियों को लेके चलते हैं तो फिर उनके मेंबरान और पार्लियामेंट्री सिस्टम के जो इश्यूज हैं उनके नतीजे में यही होता है कि हर कोई अपने लिए हिस्सा मांगता है, और जो हिस्सा उसका हो जाता है उस हिस्से को वो मुकम्मल तौर पर एक्सप्लॉइट करने की कोशिश करता है। लेकिन इस डिज़ाइन के अंदर ये बुनियादी फैक्टर है कि इसमें सब लोग इस चीज़ में बंधे हुए हैं कि जिस फार्मूले के तहत वो आए, किसी के निकलने का उसके पास अख्तियार नहीं है कि वो हुकूमत गिरा देगा इसलिए ब्लैकमेल करेगा, और किसी के आने का अख्तियार उसके पास नहीं है कि वो नहीं आएगा तो हुकूमत नहीं बनेगी। तो एक्सप्लॉयटेशन के फैक्टर को इन नेशनल इंटरेस्ट डिलीट करके उसकी जगह एक ऑब्जेक्टिविटी को लाना, और इस चीज़ को लाना कि हम एक डिसिप्लिन के तहत अपनी मईशत को रिकवर कर सकें, और एक डिसिप्लिन के तहत जो है हम आगे बढ़ने के रास्ते को डिफाइन कर सकें जो कि मुल्क के मफाद में चलता हो। तो इसलिए मैं आपके नुक्ते से बिल्कुल इत्तफाक करते हुए ये बात कह रहा हूँ कि ये बुनियादी तौर पर मईशत की बहाली और आवाम की एम्पावरमेंट, दोनों इश्यूज को इसमें यकजा लेकर हमने चलने की कोशिश की। जी भट्टी साहब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दुरानी साहब, पिछले दिनों आप प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान से भी मिले और आपका रोल बड़ा अहम रहा, आपकी मुख्तलिफ मुलाकातें भी हुई। जिस मकसद के लिए आप एफर्ट्स कर रहे थे कि मुल्क सियासी इस्तेकाम की तरफ आए, डू यू थिंक आप उसमें कामयाब हुए या अभी कुछ मुश्किलात हैं? बहुत खूबसूरत जनाब। मैं तो आपको पता है कि एक जब इस सारे मामले में रिकन्सिलिएशन के मामले में और मफाहमत के मामले में इन्वॉल्व हुआ, उस वक्त तो मफाहमत का नाम भी एक वो था, जुर्म था, लेकिन ये नाम हमने लिया भी। उसके बाद तमाम बड़े बड़े लीडरों को जो कि हमेशा शमशीर बकफ रहते थे, उन्होंने भी मफाहमत का नाम लिया और उन्होंने कहा कि जी हमें मफाहमत की ज़रूरत है। अभी भी एक मफाहमत की फ़िज़ा बन रही है, लेकिन मैं ये समझता हूँ कि जिस तरह से एक लेवल प्लेइंग फील्ड्स को डेवलप करने का हमारा ऑब्जेक्टिव है, जो कि अभी भी है, और मैंने जो ये डिज़ाइन दिया है इसके अंदर भी इस चीज़ की पूरी गुंजाइश मौजूद है कि इसके नतीजे में स्ट्रेसेस और अख्तियार पे कब्ज़े की जंग के बजाय किसी हद तक इश्यूज़ का रास्ता अख्तियार किया जाएगा। और ये तमाम सिस्टम जो है, इसमें जितना ज़्यादा ये सिस्टम जो है ये आवाम की आरा को रिफ्लेक्ट करता होगा उतना ही बाइज़्ज़त होगा। और मैंने उस वक़्त भी तमाम सियासतदानों से कहा था, अभी मैं ये कहूँगा कि सिलेक्टेबल बनने के लिए इलेक्टेबिलिटी के स्टेटस को लूज़ करना
یہ وقتی طور پہ تو شاید سب کو ہی اچھا لگتا ہے، لیکن اس کے نتیجے میں عزت بھی جاتی ہے اور سیاست بھی جاتی ہے۔ اچھا، یہ قومی حکومت کا جو آپ نے دیا ہے کنسیپٹ، تو کیا سیاستدان اسے تسلیم کریں گے؟ اور دوسری ایک بڑی اہم بات، بظاہر جو آج کل الیکشن کے حالات ہے، لیول پلینگ فیلڈنگ بادی النظر میں نظر نہیں آتی۔ 16 جماعتوں کا اتحاد ہوا، 80 سے زیادہ کابینہ ہو گئی، اور جو پاکستان کا حال ہوا، اگر ایسے میں ہی ایسے الیکشن ہوتے ہیں اور پھر کسی کا ناک، کسی کی آنکھ، کسی کا بازو پکڑ کے بنایا جاتا ہے، تو پھر تو آپ کی بات ٹھیک ہے، آئندہ بھی حالات مزید کشیدگی کی طرف جائیں گے۔ اس کا کوئی حل ہے سر؟ دیکھیں، آپ جو سینیریو رکھ رہے ہیں نا، اس وقت کا یہ سینیریو ہے کہ اگر آپ لیول پلینگ فیلڈ نہیں دے پاتے الیکشنز میں، اور اس کے بعد کچھ لوگ جو ہے وہ زور زبردستی سے آ جاتے ہیں، اور آنے کے بعد وہ حکومت بنا لیتے ہیں، اور حکومت بنانے کے بعد پھر وہ اس خوف میں ہوتے ہیں کہ جی اب ہماری حکومت بن تو گئی ہے، اب کتنی دیر چلے گی۔ میں یہ سمجھتا ہوں کہ اگر اس فارمولے کو ایکسیپٹ نہ کیا گیا، اور اس فارمولے کو ایکسیپٹ کرنے کے لیے بھی ایک ریکنسیلیشن کی ضرورت ہوگی، جس میں کہ تمام پارٹیوں کو اس میثاق پر اگری کرنا پڑے گا، دستخط کرنے پڑیں گے، جو کہ حقیقت میں میثاق پاکستان ہوگا، کہ آپ اس پاکستان کو خوشحال بنانے کے لیے، اس پاکستان سے نفرتیں ختم کرنے کے لیے، اور اس پاکستان کی معیشت کی بحالی کے لیے آپ سب لوگ یہ فیصلہ کریں گے، اعلان کریں گے کہ الیکشن کے بعد ہم اپنی ملنے والی حیثیت کے مطابق 30 ممبران کی کیبنٹ کے ساتھ موو کریں گے۔ دوسری چیز جو اس کے اندر میں نے لازم و ملزوم کی ہے، وہ یہ ہے کہ آپ 6 مہینے کے اندر پورے ملک کے تمام بلدیاتی اداروں کا ایک ہی قانون کے تحت 5 سال کے لیے انتخابات کرانے کا اعلان کریں گے، اور یہ انتخابات اگلے انتخابات سے پھر قومی، صوبائی اور قومی اور بلدیاتی انتخابات ایک ہی وقت، ایک ہی مدت کے لیے ہونے پڑیں گے۔ اور سب اتنا بڑا سانحہ ہے کہ 75 سال سے سو کال ٹوٹی پھوٹی جمہوریت، کبھی آتی کبھی جاتی جمہوریت کے اندر آپ نے آج تک الیکٹیبل، سو کالڈ الیکٹیبل، جو کہ ڈیٹیکٹیبل بھی نہیں ہے عوام کے اندر، ان کے بنیاد کے اوپر آپ نے حکومتوں کو چلائے، اور عوام کو آج تک آپ نے رتی برابر اقتدار میں شراکت نہیں دی۔ آج تک آپ کا صوبوں کو جانے والا 18ویں ترمیم کے بعد کا بجٹ جو ہے، اس کا کوئی یقین نہیں ہے کہ وہ کس ضلع تک پہنچے گا اور کس ضلع تک نہیں پہنچے گا۔ کوئی پی ایف سی ایوارڈ پاکستان کی تاریخ میں ڈھنگ سے ہوا ہی نہیں ہے۔ آج بھی آپ کے پاکستان کی پنجاب کی جو ٹوٹل انکم ہے، اس کا 70% ایک شہر پہ لگتا ہے۔ آپ نے تو اس ملک کے عوام کو جو ہے وہ بالکل کوئی غلاموں سے برا سلوک کر رہے ہیں، اور چند لوگ 250-300 لوگوں کی الیکٹیبلٹی کی بنیاد کے اوپر آپ اس پورے ملک کو بھگاتے جا رہے ہیں۔ تو میں یہ کہہ رہا ہوں کہ دیکھیں، یہ عاجزانہ کوشش ہے، اور یہ باتیں میں صرف اس لیے کر پا رہا ہوں کہ میں نے کسی سے کچھ لینا نہیں ہے۔ میں نے اپنے آپ کو اپنے ملک اور اپنے عوام کے لیے مختص کیا، اور اتنا مشکل یہ فیصلہ ہوتا ہے کہ آپ سیاست میں ہوتے ہوئے بھی کسی قسم کے اقتدار کے امکان سے بالاتر ہو کر یہ باتیں کر سکتے ہیں۔ دیکھیں سر، لیکن یہ اس لیے کر رہا ہوں کہ وہ ذلت میرے سے برداشت نہیں ہوتی۔ محمد درانی صاحب، آپ کی ایفرٹ بادی النظر پاکستان میں سیاسی اور معاشی استحکام دونوں کو لے کے چلنا ہے، کیا آپ سمجھتے ہیں ایسے میں اگر جو مبینہ طور پر پی ٹی آئی کو لیول پلینگ فیلڈنگ نہیں دی جا رہی، بندے پکڑے جا رہے ہیں، کیا آپ ان کو اس میں الیکشن میں برابر کا حصہ دینے کی امید دیکھ رہے ہیں کہ حکومتیں مان جائیں گی یا تمام سیاسی جماعتیں؟ دیکھیں، اب پی ٹی آئی کا جو سارا کیس اس وقت بن چکا ہوا ہے، اور جو ساری سچویشن بن چکی ہوئی ہے، اس کی وجہ سے کچھ لوگ جو ہے وہ یہ سمجھ رہے ہیں کہ وہ موجودہ رویے کے ذریعے جو ہے وہ اپنے جو مطلب اپنی الیکٹیبلٹی کو اپنی سلیکٹ ہونے کے زور کے اوپر اوور کم کر کے پی ٹی آئی کی جو مقبولیت ہے اس کو وہ سائڈ ٹریک کر دیں گے، اور وہ اپنے آپ کو لا کر پارلیمنٹ کے ذریعے اپنا اقتدار قائم کر دیں گے، ان کے بچوں کا اقتدار، ان کے رشتہ داروں کا اقتدار، اور ان کی حکمرانی کا خواب، یہ سب چیزیں پوری ہو جائیں گی۔ ان کا یہ خواب